अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पहले तो इस बात पे फ़ख्र है कि मैं एक शहीद की माँ हूँ। तो जहाँ तक रही बासत के बचपन का ताल्लुक, तो माशाल्लाह शुरू से ही मतलब बहुत ही अच्छे अदात व अतवार का मालिक था। 5 वक्त का नमाजी, सबसे बड़ी बात मतलब लोगों के साथ उसका पीआर जो था वो बहुत अच्छा था। माँ बाप का ताबेदार था, बहनों भाइयों का ख्याल रखने वाला, और शहादत का शौक़ तो उसे कुछ खुदादाद सलाहियत होती है, बचपन से ही था। मतलब 6 क्लास में था तो वो ऐसे ऐसे जैसे गन चलाते हैं तो वैसे खेलता। तो मैं अक्सर पूछती, बेटा ये आप क्या करते रहते हो ना? तो वो कहता, अम्मी मैं बड़ा होकर फ़ौज में जाऊँगा। मैंने कहा क्यों, फ़ौज में क्यों जाना है? तो कहता है अम्मी शहीद होने के लिए। कभी उसने ये नहीं कहा कि मुझे ये जनरल बनना है या मुझे ब्रिगेडियर बनना है, यही कहता था शहीद होने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आर्मी जो होती है वो किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, ये तो सभी जानते हैं। जहाँ पर आर्मी कमज़ोर होती है उसकी हालिया दौर में काफ़ी सारी मिसालें आपके सामने हैं। जहाँ की आर्मी कमज़ोर थी उनको किस तरह मिलियमेट कर दिया गया, उन मुल्कों के निशान तक मिटा दिए गए, और आज वहाँ बुरा हाल है, और बदकिस्मती से वो मुसलमान मुल्क थे। तो यही प्रोपेगेंडा उनका, यही वो वार पाकिस्तान पर करने की कोशिश कर रहे हैं, वही कुव्वतें, वही अनासर जो वहाँ ये एक्सरसाइज कर चुकी हैं। तो 71 हो, 65 हो या कोई भी जंग हो, कभी भी पाक फ़ौज और पाक अवाम को दुश्मन आमने सामने खड़ा नहीं कर सका एक दूसरे के। अल्हम्दुलिल्लाह पाक फ़ौज और पाकिस्तानी अवाम का साथ बहुत मज़बूत है, दोनों एक पेज पर हैं। तो ये आजकल भी सोशल मीडिया पर 5th जनरेशन वार जिसको नाम दिया गया है, कभी कोई हाइबर वार इसको कहता है, इसमें उनकी भरपूर कोशिश है कि पाकिस्तानी अवाम को पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ किया जाए और इनको बदल किया जाए, जिसकी वो 2-3 बातें ज़्यादा कर रहे हैं कि जी पाक फ़ौज हमारा 80% बजट खा जाती है। कुछ कहते हैं कि जी पाक फ़ौज के जर्नैल अच्छे नहीं हैं, सिपाही बहुत अच्छे हैं। तो नाज़रीन, ये सारी पाक फ़ौज को बदनाम करने की और तफ़रक़ा डालने की कोशिश है ताकि पाकिस्तानी अवाम के दिलों में इनके ख़िलाफ़ कोई इस तरह का बुग़्ज़ आ जाए। तो मेरा मकसद है कि आप लोगों को ये दिखाता हूँ कि ये जो हमारे आर्मी के हीरो हैं ये होने वाले जर्नैल होते हैं। तो आज भी जिस फैमिली के मैं घर पे आया हूँ, ये हमारे बहुत ही खूबसूरत और निडर और बेहतरीन जर्नैल होने वाले जर्नैल थे। कैप्टन बासत इनका नाम है। कुछ दिन पहले अल्लाह के मेहमान बने हैं, अल्लाह ने उनको शहादत का एजाज़ दिया है। तो आज भी इस तरह के हमारे जर्नैल फ्रंट से लीड करते हैं। ये सारी दुनिया मानती है कि पाकिस्तान की आर्मी नंबर 1 क्यों है कि ये इनके कमांडर फ्रंट से लीड करते हैं। एक तरफ तो दुनिया ये मानती है, दूसरी तरफ जो प्रोपेगेंडा वो करते हैं वो कहते हैं कि इनके जर्नैल ठीक नहीं हैं। तो ये उनकी खुद ही बातों में तज़ाद है। तो नाज़रीन, ये जो मैं आपको सफ़र करके इतनी दूर से इन लोगों की ज़ियारत कराता हूँ, ये जन्नती लोग हैं, बख्शे बख्शाए लोग होते हैं। तो इनकी कुर्बानियाँ, इन्होंने अपने लखते जिगरों को वतन पर कुर्बान किया। तो ये एक छोटी कुर्बानी नहीं होती। तो वजह क्या है? वजह सिर्फ ये है कि वतन अज़ीज़ सलामत रहें। ये अपने दायां बाजू बाप कटवा देता है ताकि दूसरे बेटे अपने घरों में महफूज रखें, अपने बाप का साया उन पर रहे, तो वो अपनी माँओं के पास रहें। तो इस तरह के अजीम वालिद अपने बेटों को कुर्बान करते हैं हमारे मुस्तकबिल के लिए, ताकि हमारे रोज़गार चलते रहें, हमारे बच्चे स्कूल जाते रहें, सभी सुहागनों के सुहाग सलामत रहें। तो आइए इनसे आपकी बात करवाते हैं। कैप्टन बासत के वालिदा हमारे साथ हैं और उनकी वालिदा मोहतरमा हमारे साथ हैं। तो वालिदा से पहले बात कराते हैं कि हमारे जो हीरो थे कैप्टन बासत, उसके बचपन के हवाले से हमें कुछ बताइए, ताकि हम जिस पर्सनैलिटी के बारे में आगे जाके बात करेंगे वो बताएंगे कि ये पर्सनैलिटी बचपन में किस तरह होती हैं जिनको अल्लाह इतना बड़ा बाद में एजाज़ बख्शता है। जी अस्सलाम वालेकुम बहन जी। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पहले तो इस बात पे फ़ख्र है कि मैं एक शहीद की माँ हूँ। तो जहाँ तक रही बासत के बचपन का ताल्लुक, तो माशाल्लाह शुरू से ही मतलब बहुत ही अच्छे अदात व अतवार का मालिक था। 5 वक्त का नमाजी, सबसे बड़ी बात
مطلب لوگوں کے ساتھ اس کا پی آر جو تھا وہ بہت اچھا تھا، ماں باپ کا تابعدار تھا، بہنوں بھائیوں کا خیال رکھنے والا، اور شہادت کا شوق تو اسے کچھ خداداد صلاحیت ہوتی ہے بچپن سے ہی تھا۔ مطلب 6 کلاس میں تھا تو وہ ایسے جیسے گن چلاتے ہیں تو ویسے کھیلتا، تو میں اکثر پوچھتی بیٹا یہ آپ کیا کرتے رہتے ہو نا، تو وہ کہتا امی میں بڑا ہو کے فوج میں جاؤں گا۔ میں نے کہا کیوں، فوج میں کیوں جانا ہے؟ تو کہتا ہے امی شہید ہونے کے لیے۔ کبھی اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے یہ جنرل بننا ہے یا مجھے بریگیڈیئر بننا ہے، یہی کہتا تھا شہید ہونے کے لیے۔ تو بس الحمدللہ کہ اسے بچپن سے اس کا شوق تھا، ہمیشہ سچ بولنا، دوسروں کا خیال رکھنا، اور مطلب ہر اچھی وہ عادات جو اچھے انسان میں ہوتی ہے، الحمدللہ ماشاءاللہ بہت اچھا، بہت ہی اچھا مطلب تھا، بچپن اس کا بہت زبردست تھا۔ ماشاءاللہ۔ آپ کے اور کتنے بچے ہیں؟ باسط سب سے بڑا بیٹا تھا، اس کے بعد اسامہ ہے، پھر 3 بہنیں، پھر اس کے بعد 2 چھوٹے بیٹے ہیں، سمیع اللہ اور حبیب اللہ۔ تو باسط نے سمیع اللہ کو بھی کیڈٹ کالج میں مطلب ایڈمیشن کی ہے کہ بھائی یہ بھی میری طرح آرمی میں جائے اور مطلب یہ سب کچھ۔ تو اسامہ جو ہے وہ بی ایس کیمسٹری کر رہے ہیں، 2 بہنوں کی شادی ہوگی اور ایک بہن جو ہے بی ایس زولوجی کر رہی ہے۔ تو آپ کا سب سے لاڈلا بچہ کون سا تھا؟ یہ سوال تھوڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ کس کو زیادہ پسند کرتی تھی؟ میرا سب سے زیادہ ہر دل عزیز، سب سے زیادہ بہترین بیٹا، بہترین ساتھی، بیٹی، ماں، بہن، سب کچھ دے، سب سے بڑی بات بہترین دوست باسط تھا۔ گھر میں بڑا تھا، مطلب ہر چیز شیئر کرنے والا تھا، ہر چیز کا خیال رکھنے والا۔ میں نے کہا نا، ماں باپ بہن بھائی جتنی دیر اس کے ڈیڈی بیٹھے رہتے وہ کھڑا رہتا احتراماً، بیٹھتا نہیں تھا۔ تو بہنوں کا اس طرح خیال رکھنا جیسے کوئی ماں اور باپ کر رکھتے ہیں بیٹیوں کا، مطلب ہر لحاظ سے اتنا اچھا تھا کہ ماشاءاللہ بہت اچھا تھا۔ تو عام بچوں کی نسبت اس میں کیا ایکسٹرا تھی کہ باسط میں جس طرح عام معاشرے کے بچے ہوتے ہیں ویسا ہی تھا، یا کچھ اس میں ایکسٹرا کوالٹی تھی؟ نہیں ماشاءاللہ اس میں نے کہا نا ایکسٹرا کوالٹی تھی، مطلب کوئی ایسی بری بات نہیں تھی کہ جس چیز کا ہم تذکرہ کر سکیں۔ سب سے بڑی بات کہ غریب پرور تھا، بہت غریبوں کا خیال۔ اگر جاتے جاتے کہیں راستے میں کوئی مطلب اس طرح کا شخص بڑی عمر کا یا کوئی ایسا نظر آتا تو پیچھے فوراً رک جاتا تھا۔ تو مطلب اس کے اچھی طریقے سے اس سے سلام کرنا، اس کا حال احوال پوچھنا۔ 5 وقت کا نمازی، اعتکاف بیٹھتا تھا رمضان میں ہمیشہ، 5ویں کلاس سے لے کے FSC تک اس نے مطلب کوئی اعتکاف ضائع نہیں کیا۔ تو یہ مطلب ایکسٹرا ایکٹیویٹیز تھی اس میں، دین کے لحاظ سے بھی ایکسٹرا تھی اور دنیا کے لحاظ سے بھی، مطلب فرسٹ کلاس سے لے کے میٹرک تک اس نے اچھے نمبروں سے، پھر FSC میں بھی ماشاءاللہ بہت اچھی اس کی کارکردگی، کیڈٹ کالج میں بھی ماشاءاللہ 1 اسٹار تھا، کراس بیلٹ تھا۔ تو اکثر پٹھان کہتے تھے کہ بھائی یہ پہلا ہزارے وال ہے، ہزارے کا یہ پہلا بچہ ہے جس نے آ کے کرنل شیر خان میں ہم پٹھانوں میں تو اس نے لیا ہے، کراس بیلٹ لیا ہے، 1 اسٹار بنا ہے۔ وہاں بھی ماشاءاللہ مطلب جہاں بھی ہم لوگ جاتے تھے ہمارا سارا ہمیشہ اس نے اونچا ہی رکھا ہے، اور آج بھی الحمدللہ۔ جدائی کا دکھ تو بہت بڑا ہوتا ہے، ظاہر ہے بیٹا ہے جوان تو، لیکن اگر شہادت کے لحاظ سے دیکھیں، ملک کے لحاظ سے دیکھیں، ظاہر اگر ہمارے بیٹے قربانیاں نہیں دیں گے تو اور بیٹے کیسے سکونوں سے گھروں میں رہیں گے؟ ملک ہے تو ہم لوگ ہیں، کلمہ ہے تو ہم ہیں، تو اس لحاظ سے آج بھی ہمارا سر فخر سے اونچا ہے انشاءاللہ، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ جی، باسط کی والدہ میں محترمہ کتنی عظیم ماشاءاللہ وہ باتیں کر رہی تھی، تو اپنے بیٹے کی یہ کوالٹی بتا رہی تھی کہ کس طرح وہ ملنسار تھا۔ تو ناظرین، میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، جس کو اللہ 70 دفعہ رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے اسی کو یہ مقام عطا کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی خصلتیں بھی دوسرے لوگوں سے بہت عظیم ہوتی ہیں، ان کی بڑی علیحدہ ہوتی ہیں۔ وہ بڑے تھوڑے عرصے میں سب کا من موہ لیتے ہیں، سب کو اپنا گرویدہ بنا لیتے ہیں، ان کے اخلاق بہت بہتر ہوتے ہیں، بہت بلند اخلاق کے وہ مالک ہوتے ہیں، تو وہ کسی کا دل آزاری کرتے ہی نہیں ہیں، نہ ہوتی ہے ان کی، تو ان کے اخلاق بڑے اعلیٰ ہوتے ہیں۔